बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीर के पाक होने का बयान। नमाज पढ़ने के लिए बदन का हैज व निफास वगैरह से पाक होना ज़रूरी है और बदन की पाकी के लिए पानी का पाक होना भी ज़रूरी है, मगर दोनों के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं जिनकी इस छोटी सी किताब में गुंजाइश नहीं है। इनको बड़ी किताबों में देखें। नमाज पढ़ने के लिए बदन का पाक होना ज़रूरी है। अगर नहाने की ज़रूरत न हो तो सिर्फ वज़ू कर लीजिए। वज़ू में 4 चीज़ें फ़र्ज हैं। वज़ू में 4 चीज़ें फ़र्ज हैं। नंबर एक पूरा चेहरा धोना। नंबर 2 कोहनियों से ऊपर तक दोनों हाथों को धोना। नंबर 3 सर के चौथाई हिस्से का मसाज करना। नंबर 4 टखनों से ऊपर तक दोनों पाँव को धोना। चेहरा, हाथ और पाँव जहाँ से जहाँ तक धोना फ़र्ज है। अगर एक बाल बराबर भी सूखा रह गया तो वज़ू नहीं होगा। अगर नमाज भी नहीं होगी और नमाज भी नहीं होगी। इसी तरह अगर चौथाई सर से भी कम का मसाज किया तो सर से भी कम का मसाज किया तो भी वज़ू नहीं होगा। ये है शरीर के पाक होने का बयान। सुन्नत के मुताबिक वज़ू का तरीका पढ़ें। वज़ू करते वक्त बिस्मिल्लाह कहें। पहले 3 बार दोनों हाथों को हाथ पहुँचाओ तक धोएं। मिसवाक वगैरह इस दांत साफ कर लीजिए। मिसवाक न हो तो दाएं हाथ की उंगलियों से दांत मलिए, फिर 3 बार कुल्ली कीजिए। इसके बाद 3 बार नाक में पानी डालकर नाक साफ कर लीजिए। फिर 3 बार चेहरा सर के बालों से लेकर ठुड्डियों के नीचे तक और एक कनपट्टी से दूसरी कनपट्टी तक धोएं। इसके बाद 3 बार पहले दाहिना फिर बायां हाथ कोहनियों समेत धोएं। अगर हाथ में अंगूठी या चूड़ी हो या नाक में कील हो तो उसे हिलाकर अंदर पानी पहुँचाएं। फिर 1 बार पूरे सर का मसाज कीजिए, यानी भीगा हाथ पूरे सर पर पेशानी के बालों से गर्दन तक बालों तक फेरिए और हाथ को पीछे से आगे तक लौटा लीजिए और कानों और गर्दन पर मसाज कर लीजिए। इसके बाद 3 बार पहले दाएं फिर 3 बार बाएं पाँव टखनों से ऊपर तक धोएं और हाथ की उंगलियों से पाँव तक की उंगलियों का खिलाल कर लीजिए कि कहीं सूखा न रह जाए। इसके बाद यह दुआ पढ़ें। अल्लाहुम्मा अल्ली मिन तव्वाबीन वजअल्नी मिनल मुतहहरीन। तर्जुमा ऐ अल्लाह मुझे तौबा और खूब पाकी नसीब कर। इसका तर्जुमा है ऐ अल्लाह मुझे तौबा और खूब पाकी नसीब कर।
اگر سورہ انا انزلنا یاد ہو تو وہ بھی پڑھ لیجیے۔ اگر ناخن میں آٹا لگا کر سوکھ گیا ہو تو پہلے اس کو چھڑا لیجیے۔ اگر جیسے بہت لوگ کے انگلیوں میں دیکھیے ایسے سے آٹا کھانا تو لگا رہتا ہے، اس کو سوکھ گیا ہو تو اس کو چھڑا لیجیے۔ اگر ناخن پر نیل پالش کا رنگ لگا ہو تو اس کو بھی صاف کر لیجیے، کیونکہ اس کے نیچے پانی نہیں پہنچے گا تو نہ وضو ہوگا اور نہ نماز ہوگی۔ ان جیسی چیزوں کو چاقو وغیرہ سے صاف کرنا ہوگا، جب جا کر وضو درست ہوگا۔ اگر بدن پاک کرنے کے لیے نہانے کی ضرورت ہو تو پہلے غسل کر لینا چاہیے۔ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں۔ اگر ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی تو غسل نہیں ہوگا اور ناپاکی دور نہیں ہوگی۔ وہ 3 فرض یہ ہیں۔ نمبر 1 اس طرح کلی کرنا کہ پانی حلق تک پہنچ جائے۔ نمبر 1 ہے۔ نمبر 2 ناک میں اس طرح پانی ڈالنا کہ نرم ہڈیوں تک پہنچ جائے۔ نمبر 3 سارے بدن پر اس طرح پانی ڈالنا کہ بال برابر بھی کوئی جگہ سوکھی رہ جائے۔ یہ ہو گیا پاک ہونے کا طریقہ۔ سنت کے مطابق غسل کا طریقہ۔ پہلے دونوں ہاتھ گٹھوں تک دھو لیجیے، استنجا کیجیے اور جہاں پر بھی ناپاکی لگی ہوئی ہو اس جگہ کو دھو لیجیے، پھر وضو کیجیے۔ وضو کے بعد ایک بار سر پر پانی ڈال لیجیے اور سارے بدن پر اچھی طرح ہاتھ پھیریے کہ ہر جگہ اچھی طرح سے پانی پہنچ جائے۔ پھر 2 بار اور سر پر پانی اسی طرح ڈالیے کہ سارے بدن پر پانی بہہ جائے۔ اگر ناک میں کیل، کان میں والی یا ایئرنگ ہو تو ہلا لیجیے کہ ان سوراخوں میں بھی پانی پہنچ جائے۔ اگر پانی نہیں پہنچا تو غسل نہیں ہوگا۔ یہی تھے بھیا شریر پاک ہونے کا طریقہ یہی تھا۔ اب اگر اس میں جو ہم سے غلطی ہوئی ہوگی اس کے لیے ہمیں معاف کرنا آپ لوگ۔ اور جو کچھ کتاب میں لکھا تھا ہم نے وہی پڑھا، کچھ اپنے طرف سے ہم نے کچھ اس میں نہیں ملایا ہے۔ جو کچھ اس حدیث میں دی گئی تھی ہم نے وہی بیان کی ہے۔ چلیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھنا۔ اگر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کر دیجئے، کمنٹ کر دیجئے اور اچھے پیار دلار دیتے رہیے۔ کمنٹ اچھے کرنا میرے پیارے دوستوں بھائی۔ السلام علیکم۔